अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अजीज। जुनैद सफदर साहब की एक नई पिक्चर दोबारा से वायरल हुई और ये हसन अयूब साहब ने पिक्चर ये पोस्ट की। ये जर्नलिस्ट हैं इस्लामाबाद से, और इस तस्वीर ने एक और नया तनाज़ा खड़ा कर दिया है, एक नई बहस शुरू कर दी है सोशल मीडिया के ऊपर। अब इससे पहले ये खबरें चलाई जा रही थी कि मुबैना तौर पर जुनैद सफदर साहब जो हैं वो अपनी अहलिया के साथ G500 के अंदर अपने हनीमून के लिए ऑस्ट्रिया तशरीफ लेकर गए हैं, लेकिन उन खबरों की तरदीद कर दी गई। उसके बाद पंजाब हुकूमत की तरफ से बहुत से वज़रा ने सोशल मीडिया के ऊपर सहाफ़ियों को और अवाम को ये धमकाया भी कि अगर कोई इसके बारे में डिस इन्फॉर्मेशन या मिस इन्फॉर्मेशन फैलाएगा तो उसके ऊपर डेफेमेशन सूट और पीका एक्ट लागू किया जाएगा। अब होना तो ये चाहिए था कि इस जहाज से मुतल्लिक हुकूमत एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखती या एक प्रेस रिलीज जारी कर देती जिसमें यह बताया जाता कि ये जहाज फलां तारीख को फलां दिन लाहौर से फलां जगह के ऊपर गया, वहां पर फलां सेंटर है, वहां पर इस जहाज की मुरम्मत और मेंटेनेंस की गई और उसके बाद 7 दिन के बाद ये जहाज वापस आ गया। अब उससे अवाम की और सहाफियों के अंदर जो इस खबर को लेकर बेचैनी थी वो क्लियर हो जाती, लेकिन बजाय उसकी इंफॉर्मेशन देने के डराया गया, धमकाया गया। और फिर कल हसन अयूब साहब ने एक पिक्चर पोस्ट कर दी जुनैद सफदर साहब की, जिसमें वो लिखते हैं, मैं आपको वो पढ़ के सुना देता हूं। अब वो उसके अंदर ये लिखते हैं कि जी सोशल मीडिया पर व्यूज और सस्ती शोहरत के लिए झूठा प्रोपेगेंडा फैलाना कुछ लोगों का मामूल बन चुका है। जुनैद सफदर साहब के नीचे वो पिक्चर लगाते हैं उनके 2 दोस्तों के साथ, और साथ ही लिखते हैं कि असल हकीकत यह है कि जुनैद सफदर इन दिनों अपने करीबी दोस्त मोहम्मद अली टिक्का की अयादत के लिए मुसलसल जो है वो डॉक्टर हॉस्पिटल के कमरा नंबर 510 में आ जा रहे हैं, यानी कि वो लाहौर में मौजूद हैं जहां इनका हाल ही में ऑपरेशन हुआ है। अगर किसी को अब भी शक है तो मार्च के महीने की सीसीटीवी फुटेज चेक कर ली जाए। अब इस तस्वीर ने एक नया तनाजा और बहस शुरू कर दी। ये तस्वीर गालबन, जहां तक मैं इसको असेस कर पा रहा हूं, ये तस्वीर पुरानी है। जुनैद सफदर साहब इस तस्वीर के अंदर एक जैकेट और अपर पहना हुआ है, और उनके पीछे जो दोस्त हैं उन्होंने भी गर्म जो है वो जैकेट्स और कोट पहनी हुई है, और उसमें से जो गालबन मुबैना तौर पर उनके दोस्त मोहम्मद अली टिक्का साहब हैं उन्होंने एक गर्म किस्म का कोट पहना हुआ है और एक मफरल भी पहना हुआ है। और इसी तस्वीर के अंदर अगर आप देखें तो साइड के ऊपर टीवी भी है और उसके नीचे स्पीकर भी है। तो ये डॉक्टर हॉस्पिटल का तो कमरा नहीं ना हो सकता कि वहां पर स्पीकर भी दिया जाए, वहां पर टीवी भी दिया जाए, और फिर जिस तरह के गर्म कपड़े जो है वो पहने गए हैं मार्च के महीने में यहां पर लाहौर के अंदर, तो वो तो साफ बता रहा है कि ये तस्वीर पुरानी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक तनाजा, एक बहस जिसको खत्म किया जा रहा है, जिसको खत्म करने के लिए अवाम को, सहाफियों को डराया धमकाया जा रहा है, उसके ऊपर फिर दोबारा से एक पुरानी तस्वीर पोस्ट कर देना, ये एक नई बहस को जन्म देता है। अगर जुनैद सफदर साहब लाहौर में ही मौजूद थे, और फिर इसके अंदर मैं ऐड कर दूं ये तस्वीर तब पोस्ट की गई जब जहाज G500 वापस लाहौर लैंड कर चुका था, उसके बाद हसन अयूब साहब ने यह तस्वीर पोस्ट की और फिर इस तस्वीर ने एक नई बहस शुरू कर दी। अगर जुनैद सफदर साहब वाकई लाहौर में मौजूद थे और जुनैद सफदर साहब डॉक्टर हॉस्पिटल के अंदर जा रहे थे तो वहां से एक नई तस्वीर इशू कर सकते थे। उस नई तस्वीर को इशू करने से ये जो, और वो तस्वीर एक दिन पहले इशू की जा सकती थी जहाज के वापसी लैंड होने से पहले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जुनैद सफदर साहब ने अपना एक स्टेटस भी डाला कि मैं लाहौर में हूं और बारिश को एंजॉय कर रहा हूं, लेकिन कोई तस्वीर उन्होंने अपनी नहीं दी। जहाज लैंड होने के बाद हसन अयूब साहब की तरफ से ये तस्वीर, जिसको मुझे लगता है कि मुबैना तौर पर यह पुरानी तस्वीर है, वो पोस्ट करना फिर दोबारा इस तनाजे को, इस बहस को दोबारा से एक नए रुख इख्तियार कर लेता है कि पुरानी तस्वीर और फिर ये जो सर्दियों के कपड़े पहनकर तस्वीर जारी करने का आखिर मकसद क्या है। अब ये एक नई बहस छिड़ गई है जी। अब हम दूसरी बात कर लेते हैं लतीफ खोसा साहब की। आसिफ अली जरदारी साहब ने अभी चंद दिन पहले ही इमरान खान साहब को टॉन्ट किया था और उनको यह कहा था कि औरतों की तरह क्या रो रहे हो, मर्दों की तरह जेल काटो जिस तरह हमने जेल काटी थी। अब मेरी लतीफ खोसा साहब के साथ पॉडकास्ट हुई, और लतीफ खोसा साहब पीपल्स पार्टी के बड़े देरीना कारकुन रहे और उनके लीडर रहे हैं, वो गवर्नर भी रहे हैं उनकी तरफ से पंजाब में। मैंने उनसे ये सवाल किया, और ये उनके वकील भी रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब के। मैंने उनसे पूछा कि आसिफ अली जरदारी साहब की जेल कैसी थी। वो तो इमरान खान साहब को ताना दे रहे हैं कि आप तो औरतों की तरह रो रहे हैं जेल में, हमारी तरह मर्दों की तरह जेल आप काट रहे हैं, हम इबादत किया करते थे, और पता नहीं क्या क्या उन्होंने बातें की। तो लतीफ खोसा साहब ने कहा मैं ज्यादा नहीं कुछ बता सकता क्योंकि मैं उनका वकील रहा हूं और प्रोफेशनली ये ठीक नहीं है एथिकली कि मैं उनकी सारी बातें करूं। लेकिन वो ये कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब को पुरतयुश जेल मुयस्सर थी। वो ये कहते हैं कि अस्पताल में आसिफ अली जरदारी को पूरा फ्लोर मिला हुआ था, हम सुप्रीडेंट के कमरे में इनसे मुलाकात करते थे जहां हमारी खातर मदारत होती, और कमरा जो है वो खाली कर दिया जाता था। मैं इनका वकील था, लिहाजा मेरे लिए मुनासिब नहीं कि सब बताऊं। अब लतीफ खोसा साहब ये कह रहे हैं कि उनकी जेल बड़ी पुरतयुश थी और अस्पताल में उनको पूरा फ्लोर मिला हुआ था, और वो ये कहते हैं कि जेल सुप्रीडेंट के कमरे में इनसे मुलाकात करते थे जहां हमारी खातर मदारत भी होती थी। जबकि इमरान खान साहब की जो जेल का कमरा है वो तो सबने देखा है कि वहां पर क्या हालात हैं, और उनकी बहनों को, फैमिली को मुलाकात किस तरह करवाई जाती है,
اور ملاقات کے لیے کس طرح ان کی بہنوں کو فیملی کو ٹارچر کیا جاتا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اب لطیف کھوسہ صاحب نے یہ اپنے پرانے جو دوست ہیں آصف علی زرداری صاحب ان کے اوپر بم پھوڑ دیا ہے۔ اب اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب یا تو ڈیفیمیشن سوٹ کریں لطیف کھوسہ کے اوپر اور ان کے اوپر کیس کریں کہ آپ نے میرے بارے میں جھوٹ بولا ہے، ورنہ پھر جو لطیف کھوسہ صاحب بتا رہے ہیں وہ بالکل حقیقت ہے۔ اب آصف زرداری صاحب جو ہے وہ کس منہ سے دوبارہ جا کر کسی کو جیل کا تانا دیں گے اور اپنی جو ہے وہ جیل میں انقلابی ہونے کی باتیں کریں گے، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ تو بندہ جو ہے وہ بات کرے جس کو پھر بندہ بعد میں ثابت بھی کر سکے۔ اب لطیف کھوسہ صاحب نے ان کے جتنے بھی کلیم تھے ان کو اڑا کے رکھ دیا ہے، اور ظاہری سی بات ہے انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کے اوپر جو ظلم اور فسطائیت کی جا رہی ہے اور جس طرح کی وہ جیل کاٹ رہے ہیں، لطیف کھوسہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایسی جیل کبھی بھی کسی بھی لیڈر نے ماضی میں نہیں کاٹی۔ اب تیسری جو خبر ہے وہ ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب مجھے یہ لگتا ہے کہ اپنی سوشل میڈیا ٹیم سے تھوڑا سا فرسٹریٹ ہو گئے ہیں، وہ تھوڑا سا تنگ آ گئے ہیں۔ ایک انٹرویو ان کا وائرل ہو رہا تھا اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے اس پارٹی کو انقلاب کے لیے بچا کر رکھنا ہے، ہمارے لیے بہت آسان ہے کہ ہم ڈی چوک جو ہے وہ پہنچنے کی کال دے دیں، نعرہ لگا دیں۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی جتنا مرضی گالی دے، اب جو وہ سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں کہ مجھے کوئی جتنی مرضی گالی دے، میں سوشل میڈیا کے پریشر میں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں آؤں گا۔ سوشل میڈیا نے اس پارٹی کو نہیں چلانا، ہم نے سوشل میڈیا کو راستہ دکھانا ہے۔ اب جب میں یہ سٹیٹمنٹ دیکھتا ہوں اور ماضی کے کچھ لوگوں کی سٹیٹمنٹ دیکھتا ہوں جنہوں نے اسی سوشل میڈیا کو تنقید کا نشانہ بنایا، ان کی سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ ٹرولنگ ہوئی اور کچھ عرصے کے بعد ان کو بالآخر عہدے سے یا تو ہٹا دیا گیا یا پھر عہدہ چھوڑنا پڑا۔ ایک چیز تو کلیئر ہے، میں نے جتنی اسیسمنٹ کی ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے جو ریڈ لائن ہے وہ سوشل میڈیا ہے، ان کا کوئی لیڈرشپ نہیں ہے، ان کی اپنی وزارت، ان کی حکومت، ان کی سیاست ان کی ریڈ لائن نہیں ہے، ان کے لیے ریڈ لائن ان کا سوشل میڈیا ہے۔ ماضی میں جتنے بھی لوگ ان کے سوشل میڈیا کے اوپر ٹونٹ کرتے ہیں یا ٹارگٹ کرتے ہوئے نظر آئے یا اس کو توڑنے کی کوشش کی، عمران خان صاحب نے ہمیشہ ان کو ہٹا دیا۔ اب سلمان اکرم راجہ صاحب دوبارہ سے یہ کوشش کر رہے ہیں، ایک مجھے کوشش ہی نظر آ رہی ہے کہ وہ اپنے سوشل میڈیا سے فرسٹریٹ ہے۔ اب لگتا کیا ہے؟ لگتا یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ظاہر سی بات ہے جو پی ٹی آئی کا بڑا سوشل میڈیا ہے اور پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں، ورکرز ہیں، کارکن ہیں، وہ بار بار پارٹی قیادت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اور خاص کر سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا عمران خان کی رہائی کے لیے۔ وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی کال دی جائے، کوئی بڑا احتجاج کیا جائے، لیکن اب سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے اس پارٹی کو انقلاب کے لیے بچا کے رکھا ہوا ہے، جبکہ سوشل میڈیا کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ گھر میں بیٹھ کر کہیں پر بھی انقلاب نہیں آ سکتا، آپ سڑکوں پر نکلیں گے تو انقلاب آئے گا۔ اب دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو سلمان اکرم راجہ صاحب یا پھر کسی اور میں لیڈر کی سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا جس میں وہ بات کر رہے تھے کہ اڈیالہ کے باہر جب کارکنوں کو بلایا جاتا ہے تو وہاں تو آپ لوگ پہنچتے نہیں ہیں، وہاں پر جب بہنیں ہر منگل کو بلاتی ہیں تو وہاں تو آپ پہنچتے نہیں، تو آپ کو ڈی چوک کی کال کیا دینی ہے ہم نے؟ اب یہ ایک نئی مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں بحث چھڑ جائے گی جس میں بالآخر یا تو سلمان اکرم راجہ صاحب کو ایک سٹیپ پیچھے لینا پڑے گا اور ان کو اپنے یہ جو بیان ہے اس کے اوپر کہنا پڑے گا کہ یہ توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا اور میں اس کی وضاحت کر دیتا ہوں، اور اگر جو ہے وہ اس کی وضاحت نہیں کرتے اور اسی اپنی سٹانس کے اوپر رہتے ہیں تو پھر ان کا جو سوشل میڈیا ہے وہ ان کی جو ٹرولنگ ہے اس کی سٹارٹ ہو جائے گی اور ان کو بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے۔ آخری خبر میں آپ کو بتا دوں کہ ایران امریکہ اسرائیل جنگ کے اندر ٹرمپ کی بہت زیادہ بے عزتی ہو رہی ہے۔ ٹرمپ جو ہے وہ کہیں کسی بھی بڑے ملک میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا۔ ابھی ٹرمپ نے ریسنٹلی ایک سٹیٹمنٹ دی کہ آبنائے حمز کو میں سیکیور کرنے جا رہا ہوں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایران یہاں سے کیسے جو ہماری آئل ٹینکر شپس ہیں ان کو نہیں گزرنے دیتا، اور اس نے پوری دنیا کے جو بڑے ممالک ہیں ان سے اپیل کی تھی کہ وہ ان کا ساتھ دیں، اور ایسا لگ رہا تھا کہ بہت سے ممالک جو ہیں وہ اس جنگ سے تنگ آ کر ان کا ساتھ بھی دیں گے اور وہ چاہیں گے کہ یہ آئل کی پرائسز کم ہو جائیں تو ہم کسی طرح آبنائے حمز کو سیکیور کر لیں۔ لیکن برطانیہ، جاپان اور آسٹریلیا نے آبنائے حمز جو ہے وہ کھلوانے کے لیے ٹرمپ کی جو مدد کی اپیل تھی اس کو ریجیکٹ کر دیا، اور آج اٹلی نے بھی اس اپیل کو ریجیکٹ کر دیا اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اس طرح بالکل بھی اس کے اندر شامل نہیں ہوں گے، اور ان تمام ممالک نے کہا ہے کہ آبنائے حمز کو کھلوانے کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ ہے سفارتی طریقہ، یعنی کہ بات چیت، بجائے یہ کہ ہم اپنی کوئی وار شپس جو ہے وہ وہاں پر بھیجیں اور وہاں پر ایک نئی جنگ سٹارٹ کریں، تو ہم اس جنگ کے اندر نہیں کودنا چاہتے۔ اب جبکہ ٹرمپ اپنے ہی ملک کے اندر ان کی جو سیلیبریٹیز ہیں، ان کے جو شوبز کے لوگ ہیں، بڑے بڑے جو انفلوئنسرز ہیں، وہ ٹرمپ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے جو وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے۔ ٹرمپ نے یہ کہا تھا کہ گیس یعنی کہ فیول کی پرائسز کم کی جائیں گی، روزگار پیدا کیا جائے گا اور ہم یعنی کہ امریکہ دوبارہ کسی کی جنگ میں نہیں جائے گا، لیکن ٹرمپ جو ہے وہ خود کو نوبل امن جو پرائز ہے اس کے لیے نامزد کرواتے رہے، جبکہ دوسری جانب ٹرمپ نے ایک اور امریکہ کے اوپر جنگ مسلط کر دی ہے۔ نیکسٹ ولاگ تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔